बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों अरबों खरबों बेशुमार दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे और सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन पे और आपके दुश्मनों पे बेशुमार लानत। ये भी यकीनन एक बड़ी बात है, लाजमी करनी चाहिए। मिशी खान के टसवे कुछ ना कर सके, बाबर मिर्जा एडवोकेट ने लेंडी कुत्ता किसको कह दिया, वो बात करेंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो है वो अब उनको मेरी बात याद आ रही होगी। मैंने ये बात उस वक्त जब मुस्तफ़ा कमाल साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अल्ताफ हसन साहब को गालियां दी थी, उस वक्त मैंने बात की थी। 27वीं तरमीम 28वीं तरमीम चल रहा था ना। अब आप आए पहाड़ के नीचे सर, अब आपको पता चल गया कि हम महाजिर आपको लोगों को सपोर्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, आपकी वर्त नहीं है। इसलिए शुरू करते हैं एक क्या कहते हैं, एक फितना है ऐसे, यानी कि इमरान नियाजी के फितना, जिसको खवातीन सपोर्ट कर रही हैं ज्यादातर, और वो कह रही हैं कि वसीम अकरम, शोएब अख्तर, मुइन खान, रमीज राजा, तुम लोग को जरा अभी शर्म नहीं आ रही? जिसने तुम्हारे ऊपर एहसानात किए हैं उसके ऊपर जो है वो तुम एक लफ्ज नहीं तुम लोगों ने कहा। जो लोग गैर सियासी है ना उनको गैर सियासी रहने दो। मिशी बात सुनो, ये जो है ना, आप जिस तरीके से हमारे हीरोज को जो वो जलील कर रही हो ना, सब इसकी असलियत जानते हैं। शाहजाद रॉय क्यों छोड़ के गया था इसको, ठीक है? और वो क्या नाम था उसका, असद जाने बिल्लो अबरारुल हक, जवाद अहमद, ये क्यों छोड़ के गए थे? क्योंकि झूठा मक्कार है जो क्या कहते हैं, मैं वो वीडियो लगाऊंगा यहाँ पर, मेरे ऊपर स्ट्राइक आ जाएगी। जो आपकी अदालत में इसको सवाल पूछे गए थे वो सवाल लगाऊं यहाँ पर। इससे जो भी बात की जाती है उसके बारे में कहता है नहीं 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 इसके ऊपर बात नहीं कर रहे हैं। तो ये एजेंट है जिन लोगों का, और उसको सपोर्ट आप लोग कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि मुझे ज्यादातर, सॉरी टू से, मैं आपके जातियात पे नहीं जाऊंगा कभी भी, और ना इसको समझिएगा मेरी बात को, लेकिन ज्यादातर इमरान खान को वो सपोर्ट कर रहे हैं जो मेलों में नाच रहे होते हैं, ठीक है? जो LGBTQ वाले लोग होते हैं वो लोग इसको सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि उनको आजादी चाहिए, खुला खाओ तो नंगा ना हो, ठीक? तो आप ये जो हमारे शोएब अख्तर, वसीम अकरम, मुइन खान और रमीज राजा के बारे में जो मुगलजात आपने कोशिश की ना बकने की, आप जाइए वहां अडियाला में जाके जाके वहां पर धरने में बैठे। ये इतना ऊपर 75 डिग्री पे कैमरा रख के जो है ना ये वीडियो बनाने बंद करें। बड़ी आप हसीन थी, बहुत आप जो है ना हमारी आइडियल थी, लेकिन सॉरी टू से नफरत करता हूं मैं आपसे और आपकी जैसी जितनी भी ये खड़ी हुई ना चमड़ गिदनियां। इमरान खान इस्लाम का हीरो है, कोई इस्लाम का हीरो नहीं है। ये खबरदार इमरान खान का नाम किसी ने इस्लाम से या पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश की, बेगैरतों। अच्छा जी, आ जाते हैं अब जरा औकात पे। बाबर मिर्जा एडवोकेट, यार बाबर मिर्जा एडवोकेट को सलूट है भाई। वाह वाह, कमाल कर दिया। ये चीज चाहिए कि जिस वो कहते हैं ना कि जैसा देश वैसा भेस वाला हिसाब किताब। अभी थोड़ा सा उन्होंने ट्रेलर दिखाया है, उन्होंने लेंडी कुत्ता कहा है किसी को, ठीक है? ये बैकग्राउंड एम्बियंस सुनते रहे, ठीक है? बाबर मिर्जा एडवोकेट ने लेंडी कुत्ता कहा है किसको कहा है? डॉक्टर नदीम रिजवी साहब को, जो कि टिकटॉक वगैरह पे, फेसबुक पे अपनी वीडियोस डाल रहे हैं, शायद यूट्यूब पे भी डाले होंगे। अल्ताफ हुसैन साहब के खिलाफ वो जातियात पे उतरेंगे। देखिए मैं एक बात बताऊं, इमरान खान को मैं कहता हूं कल का मरता अभी मर जाए, लेकिन उसकी जातियात के ऊपर जो है ना, मतलब जैसे बीवी बच्चों के ऊपर, खवातीन के ऊपर कोई बात ना करे, ये चीज मुझे सख्त जहर लगती है। इसके ऊपर बात नहीं। इसी तरीके से अल्ताफ हुसैन साहब को जाहिर है हम लोग कराची वाले उन्हीं को सपोर्ट कर रहे हैं। भाई अब तो मेरे ख्याल में धड़ल्ले से सपोर्ट करो, वजह थोड़ी देर में बताता हूं। ये अल्ताफ हुसैन साहब की जातियात के ऊपर आ गए। जैसे कमाल साहब आए हुए थे, ये सोच रहे मैं मुस्तफ़ा कमाल हूं, तो उनको जवाब दिया कि खारिज वाला कुत्ता, घटिया इंसान, कोई क्लास नहीं है, कोई क्लास का कुत्ता है, मतलब ये कहा उन्होंने, कोई क्लास का कुत्ता है। इससे ज्यादा नहीं समझता मैं। अमेरिका में दुम दबा के बैठा है। जब सिंधी कौम परस जो है वो इसको मतलब उन्होंने जो अल्फाज कहे वो तो मैं नहीं कह सकता, जो तो माफिया मांगने लगता है। और महाजिरों के हुकूक के बात करने वाला अल्ताफ हुसैन जो है उसके ऊपर ये भौंकने लगता है जब वो अपने हुकूक के लिए, आवाम के हुकूक के लिए बात करता है। जाहिर है ये बात कर रहे हैं, तो मैं तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई करूंगा, पिटीशन डालूंगा, और वहां जहां तुम बैठे हुए हो ना वहां पर कार्रवाई करूंगा। और सब
کو کہا ہے کہ اس کو بلاک کریں. ظاہر ہے ہم لوگ گھٹیا لوگوں کو ویوز دیتے پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے. یہ دیکھیں ایک بات بتاؤں, اگر رضوی صاحب صحیح بات کر رہے ہوتے نا تمیز کے دائرے میں, اگر میں بھی وہ کروں گا نا الطاف حسین کی یہ غلطی ہے یہ غلطی یہ غلطی ہے, کوئی مجھے گالی نہیں دے گا. ذاتیات کے اوپر جو اتر کے آ جاتے ہیں نا, اس کی بہن, اس کی ماں, اس کی بیٹی, اس کی بیوی, خواتین نے کیا بگاڑا ہے یار. اب ان کے اوپر جو ہے وہ چڑھائی شروع کر دیتے ہیں, ان کو لے کر آئے تھے بیچ میں, یہ تو گھٹیا پن ہے. تو بابر مرزا ایڈوکیٹ صاحب نے کہا کہ میں ایسے بات کرتا نہیں ہوں لیکن مجبور ہو گیا ہوں, پبلک کی ڈیمانڈ تھی کہ اس کو جواب دیں, تو اس کو جواب دیا انہوں نے, بہت صحیح طریقے کا جواب دیا سر, بالکل بہترین جواب دیا ہے. کوئی اگر ان کی بھی ماں بہن کے بارے میں, ان کی خواتین کے بارے میں بکواس کرے گا, میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ میں ان کی جو ہے نا ان کی والدہ کو, ان کے گھر کی خواتین کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے جو میں ضرور کھڑا ہوں گا. میں ڈاکٹر ندیم رضوی صاحب کی بات کر رہا ہوں میں. لیکن تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے, لیکن تنقید برائے جو وہ بحث اور بکواس ہو یا ذاتیات کے اوپر ہو نا, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل ایٹ آل. اب میں بات یاد دلاتا ہوں کہ میں نے جو مصطفیٰ کمال صاحب نے تقریر کی تھی, انہوں نے فاروق ستار صاحب نے, خالد مقبول صدیقی صاحب نے 27ویں آئینی ترمیم کی بات کی تھی, اس کے بعد وہ نہیں ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا 28ویں میں آ جائیں گے, 29ویں میں آ جائیں گے. تو اب جو ان کی ایک بے بسی نظر آ رہی ہے نا, میں نے وہ بات بہت پہلے کی تھی جب انہوں نے یہ شوشہ چھوڑا تھا, اور آج وہ میری بات سچی ثابت ہو گئی. کیسے کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے قومی اتفاق رائے سے ہو رہا ہے, یعنی کہ پوری قومیں جو ہیں وہ پنجابی, پٹھان, بلوچی, سندھی, یہ مین قوم ہے نا, انہوں کی مشاورت سے, پیپلز پارٹی نون لیگ کی مشاورت سے جو ہے وہ یہ سارے کام ہونے کہ کراچی میں جو بھی ہو رہا ہے ہونے دو, اور پختون بھی شامل ہے اس میں, مطلب ان کی بات سے ہی لگ رہا ہے. اور ہم جو ہے وہ تنہا کھڑے نظر آ رہے ہیں انفارچونیٹلی. سر آپ جب اپنے لیڈر کو چھوڑیں گے تو یہی ہوگا. الطاف حسین بہت برا تھا, ٹھیک ہے, بہت برا انسان تھا, میں کہتا ہوں کہ بس بہت, اس سے زیادہ برا کوئی نہیں, لیکن مہاجر سیف تھے. جو الزامات لگائے نا اس کو ایکسیپٹ کریں, الزامات لگائے تھے آپ لوگوں نے, ان باتوں کی ضرورت نہیں تھی. اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے میں کسی یوٹیوبر کو, کسی جرنلسٹ کو گھسیٹ لوں, ابے جا بے اس کو تو بات کرنا نہیں آتی, یہ وہ یوں یوں, تو یہ گھٹیا پن ہوتا ہے. آپ لوگوں نے سوری ٹو سے, آپ لوگوں نے بہت کوشش کی, میں نے کہا تھا دیکھیں اونچی اڑان نہیں اڑیے, گریں گے منہ کے بل گرے آپ لوگ. 10,000 کا دھرنا کشمیر کا تھا, ان کے سب مطالبات مان لیے تھے. جماعت اسلامی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو اتنے لوگ نکلے, ان کے آپ کے جو اتنے لوگ نکلے ان پہ فائرنگ کھول دی گئی. آپ کو جو دھرنا دینے کے لیے آئے تھے وہاں پر, اور ایم این ایز, ایم پی ایز رضاکارانہ گرفتاریاں دینے کے لیے نکلے تھے. اور تو اب جو ہے ہم بھی رضاکارانہ طور پہ دھرنا کرنے کے لیے تیار ہیں, اور آپ کو بھی دعوت ہے. اب آپ کو کیا ضرورت ہے سر؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا جماعت اسلامی کے ساتھ کی آپ کو ضرورت ہو. یہ کوئی سیاست ہی نہیں ہے. کل آپ ان کو گندی گندی باتیں کر رہے تھے, ڈرامے باز, مفاد پرست, یہ وہ, آج آپ کہہ رہے کہ ہم لوگ ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. نہیں نہیں سر, بہت غلط کر رہے ہیں آپ لوگ. آپ مہاجر قوم کے ساتھ غداری کر رہے ہیں, آپ اپنے ساتھ غداری کر رہے ہیں, آپ جماعت اسلامی کے ساتھ بھی دھوکہ کر رہے ہیں. صرف ہر مسئلے کا ایک حل ہے, دو شخصیات کے ساتھ آپ لوگ مل جائیے, آفاق احمد, الطاف حسین, یہ دو بندوں کے ساتھ مل جائیے. کراچی کو کیا, مہاجروں کو کیا, پورے سندھ کو کسی کے باپ کی ضرورت نہیں ہے. دعویٰ کرتا ہوں میں, لیکن آپ نہیں کریں گے. 28ویں ترمیم یعنی کہ بڑھ گئی ہے, کچھ نہیں ہونے والا, بھول جائیں. اب آپ احتجاج کہہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج کریں گے, آپ یعنی کہ ہار مان کے بیٹھ گئے. کل آپ لوگوں کے استعفے آ جائیں گے, کل مصطفیٰ کمال کے استعفے آ جائیں گے, کیونکہ کمال صاحب نے کہا تھا کہ جوتے کی نوک میں مارتا ہوں میں ایسی وزارت کو. تو سر یہی حل ہے. جانی دشمنوں میں صلح ہو سکتی ہے, تو نظریاتی دشمنوں میں کیوں؟ آپس کے بیر ختم کریں, مہاجر قوم کو مزید جو ہے وہ امتحانات میں نہیں ڈالیں. کراچی اور پورا سندھ جو ہے وہ اس وقت ایک متحد جو ہے وہ قیادت دیکھنا چاہتا ہے. اور مان لیجئے آفاق احمد اور الطاف حسین کے بغیر جو ہے وہ آپ لوگ آگے نہیں بڑھ سکتے. ایون نہیں کہ آفاق احمد صاحب بھی آ جائیں تب بھی الطاف حسین صاحب کی ضرورت پڑے گی, لکھ لیجئے, گارنٹی دے رہا ہوں, گارنٹی. اللہ حافظ. جی اے مہاجر, پاکستان زندہ باد.